आदाब लखनऊ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लखनऊ में, अगर आपने सहारागंज देखा है, सहारागंज के सामने शाह नजफ़ इमाम बाड़ा है, जो कि इन्होंने ये नवाब गाजी उद्दीन हैदर साहब इनका नाम है, और अवध के बादशाह नवाबीन ख़ानदान अवध, ये तीसरे बादशाह यहाँ के थे, नवाब गाजी उद्दीन हैदर साहब, जिन्होंने ये शाह नजफ़ इमाम बाड़ा मुनक़िद करवाया, बनाया, बनवाया। ये शाह नजफ़ इमाम बाड़ा एक हिंदुस्तान में लखनऊ की एक बड़ी तारीख़ में बनाया गया, और ये गाज़ी उद्दीन हैदर साहब ने 1816 से 1817 के बीच इसको, जो हमारे हज़रत अली अलैहिस्सलाम, जो पहले इमाम मौला अली और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत अली अलैहिस्सलाम हैं, उन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की से इतनी मोहब्बत और रग़बत और इतनी करीबी रिश्ता, और इतना उनसे मतलब इंस्पायर होते थे, उनकी याद और उनकी मोहब्बत में मौला अली की, नवाब गाज़ी उद्दीन हैदर साहब ने इसको बनवाया उन्हीं की याद में, और 1816 से 1817 के बीच इसको बनवाया गया। और इसके पीछे एक वजह ये भी रही कि इराक़ में, वहाँ नजफ़ में जो रोज़ा है, और तो इसीलिए इसका नाम शाह नजफ़ रखा गया है, क्योंकि वहाँ पे जो नजफ़ है उसको, उसकी एक तरह से आप कह सकते हैं, उसकी झलक यहाँ पे दिखाई दे, और उन सब मोहब्बतों में, और उसकी इम्पोर्टेंस, जो करबला 1400 साल पहले ज़मीन, वहाँ जो जंगें हुई, सारी चीज़ें हुई, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो जंग लड़ी, और तो वहाँ की करबला की याद में, वहाँ के शाह नजफ़, वहाँ के ओरिजिनल नजफ़ की याद में, ये शाह नजफ़ इमाम बाड़े को उन्होंने 1816 से 1817 के दौरान से तैयार करवाया गया। और आपको एक वाक़या और एक थोड़ा सा शॉर्ट में बता दें कि 1857 में ब्रिटिशर्स से यहाँ पे वॉर भी हुई थी। यहाँ पे बाकायदगी तौर पे यहाँ पे बाकायदा तौर पे वॉर हुई थी, और ब्रिटिशर्स से हुई थी 1857 में। उसके बाद ये सारी चीज़ें चलती रहीं। यहाँ पे इमाम बाड़े को दूर दूर से आज लोग आते हैं और यहाँ पे इबादत करते हैं, ना ही सिर्फ मुसलमान, बल्कि मुसलमान के साथ साथ हमारा नॉन मुस्लिम जो हिंदू भाई बहन हैं, और भी अलग कम्युनिटीज़ से लोग आते हैं, तरह तरह टूरिस्ट भी आते हैं, फॉरेनर्स भी आते हैं, लोग लिटरेचर के लिए और कंटेंट यहाँ पे अपना देखते हैं कि क्या है, इतनी खूबसूरती, महल जैसा। तो ये वर्ल्ड फेमस प्लेस है शाह नजफ़ इमाम बाड़ा। और यहाँ जब 2 महीने 8 दिन को जो शिया समुदाय में जो मुहर्रम मनाया जाता है, शियाओं में, अहले तशय्युओ में, तो उस 2 महीने 8 दिन के मुहर्रम ऐसा होता है कि वो भी वर्ल्ड फेमस होता है। लोग नॉन मुस्लिम्स, हिंदूज़ और सब आते हैं, वो लोग भी यहाँ की अपनी ज़ियारत करते हैं, देखते हैं, समझते हैं कि क्या किस तरह से हो रहा है। और यहाँ का जो मुहर्रम 2 महीने 8 दिन का होता है, वो एक अपने आप में बहुत बड़ी तारीख़ की गवाही देता है, और उसको देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। 8 मुहर्रम को यहाँ पे आग का मातम, जैसे कि अपने गम को ज़ाहिर करते हुए मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, शहज़ादे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में और उनके एहतराम में यहाँ पे आग का मातम, उनके गम, जो उनकी शहादत हुई, उसको याद रखते हुए 8 मुहर्रम को, 9 मुहर्रम को, 5 मुहर्रम की तारीख़ को, और ख़ास तौर से 5 और 9 की मैं तारीख़ बताऊँ फिर से, आग का मातम भी यहाँ पे होता है। और ये शाह नजफ़ इमाम बाड़ा एक ऐसा इमाम बाड़ा है, तमाम लखनऊ तो यूँ जाना जाता है इमाम बारगाहों के लिए, इमाम बाड़ों के लिए। नवाबों का बसाया हुआ पूरा शहर, नवाबों की पहचान से लखनऊ, ये एक आम बात है। तो वैसे ही गाज़ी उद्दीन हैदर साहब ने इसकी तैयारी इस तरह से करवाई कि यहाँ पे कभी भी कोई आता है अपनी आस्था से, ना सिर्फ मुसलमान नहीं, तो उसको एक अलग, एक सुकून, और एक यहाँ पे एक अलग ही, आप कह सकते हैं कि पॉजिटिविटी मिलती है। आइए हम आपको एक थोड़ा सा रुख कराते हैं। ये आप देख सकते हैं, हम यहाँ पे आ चुके हैं। ये पूरा रोज़ा है, ये चारों तरफ अलम लगे हुए हैं, जिनसे आते हैं लोग अपनी अपनी, आप देख सकते हैं लाइव यहाँ पे देख रहे हैं लोग, दुआएं कर रहे हैं, इबादत कर रहे हैं। और
یہ راجہ صاحب کی خبریں ہے، ساتھ میں ان کی 2 بیگمیں تھیں جن کی خبریں ہیں اس ٹائم پہ بنائی گئی تھیں. آئیے آپ باہر آپ کو یہاں پہ قصے ہوتے تھے اس ٹائم پہ، اور سارے ڈسکشنز کیے جاتے تھے. یہ ایک بینچ پڑی ہوئی بھی ہے. اب تو خیر یہاں پہ لوگ آتے ہیں، کبھی کسی کو منٹل پیس یا سکون کے لیے اپنا کوئی بیٹھ گیا، بات ہوگی. یہ ہر چیز کا یہاں پہ دھیان رکھا گیا. اور یہ کتنا خوبصورت امام باڑہ، جس کی کوئی ہم کہہ سکتے ہیں کہ مثال کہیں اور آپ کو نہیں ملے گی. ٹھیک ہے، یہ وہ امام باڑہ ہے، شاہ نجف امام باڑہ. اور جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں آپ کو کہ یہ ان کی یاد میں، نجف جو کربلا میں ہے اس کی یاد میں اس امام باڑے کو بنایا گیا ہے. اور یہاں پہ آپ آئیے، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کتنا سکون، ایک الگ لیول کا آپ کو یہاں پہ سکون ملے گا. آپ کو کہیں بھی آپ کچھ بھی ہو، کچھ پریشانیاں، یا آپ یہاں آ جائیں، یہاں پہ آپ کو لگے گا کہ آپ کہیں اور ہیں. ایک الگ ہی لیول کا سکون آپ کو یہاں ملے گا. اور آستھا کا پرتی تو یہ ہے ہی کہ یہاں پہ نہ ہی صرف ایسا نہیں کہ صرف اہل شیعہ، اہل سنی حضرات بھی آتے ہیں، نان مسلمز بھی آتے ہیں، سبھی طرح کے لوگ آتے ہیں اور یہاں پہ اپنی عبادت کو برقرار رکھتے ہیں. میں اپنے کیمرہ مین صاحب سے گزارش کروں گا کہ ایک طرف اس طرف کا رخ کریں اور یہ پورا کیپچر کر کے دکھائیں. ماشاء اللہ، سبحان اللہ. یہ اسی باؤنڈری کا ایک حصہ ہے. یہ آؤٹر پارٹ پہ ہم آپ کو لے کے چل رہے ہیں شاہ نجف میں. اور یہاں سے ہم آپ کو ایگزٹ کرانے سے پہلے جو فرنٹ باؤنڈری ہے شاہ نجف امام باڑی کی، جو فرنٹ مونومنٹ کا پارٹ ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ گیٹ آپ دیکھیں کتنا عالیشان یہ ماشاءاللہ گیٹ. اس کی آپ اونچائی اور اس کی آپ وہ دیکھیں. عام طور پہ آپ کہاں یہ سب چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. مطلب آپ نواب غازی الدین حیدر صاحب کی سوچ اور ان کا ڈیزائن جو پہلے سے کہ بڑی اب اتنا بلڈرز اور اب اتنا وہ سب کچھ ہو گیا ہے، لیکن اب یہ چیز ہی آپ کو نظر نہیں آئے گی کہ اتنی اونچی، اتنی لمبائی اور یہ ساری چیزیں. نواب غازی الدین حیدر صاحب نے یہ لانز بنوائے تھے یہاں پہ. یہ لانز پہلے سے اتنے ریفائنڈ، اب یہاں پہ اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں اتنے ریفائنڈ، اتنی کلین، مطلب کتنی خوبصورتی سے، کتنی صفائی سے یہاں پہ، کتنی مینٹیننس یہاں کے لوگ جو رہتے ہیں بیچارے وہ اپنا سب خود سے کرا کرتے ہیں. گارڈنرز لگے ہوئے ہیں یہاں پہ. آپ دیکھیے کتنا سکون ہے. ایک یہ والا لان اور ایک یہ لان، آگے کے لانس بھی ہیں، ابھی ہم یہ آپ کو دکھا رہے ہیں. اور یہ دیکھیے، آپ سے میری گزارش ہے یہ ذرا آپ ویو کر کے دکھائیں. ماشاءاللہ، اس کے بارے میں جتنی تعریف کی جائے اتنا کم ہے. اور یہ پہچان ہے لکھنؤ کی، یہ جان ہے لکھنؤ کی. اور یہ مطلب یہیں سے لکھنؤ شروع ہے اور یہیں سے لکھنؤ ختم ہے، میں یہ کہہ سکتا ہوں. تو یہ ایک بہت بڑا کام انجام دیا گیا، جو کہ نواب غازی الدین حیدر صاحب کی سوچ اتنی براڈ تھی نواب صاحب کی، اور انہوں نے اس کو اس زمانے میں 1816 سے 1817 کے درمیان تیار کرایا. اور کئی چیزیں، کئی یادیں یہاں سے وابستہ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے آپ کو ایک وار بتائی 1857 کے درمیان، وہ بھی ایک بہت بڑا ہندوستان کے اتہاس میں ایک بہت بڑی تاریخ رچتا ہے. امید کرتا ہوں کہ تھوڑا بہت کنسیپٹ میں آپ کو بتا پایا ہوں گا یہاں، جتنی میری کوشش رہی. اور اسی کے ساتھ میں اس ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں. اور اگر آپ کو ویڈیو ذرا سی سمجھ آئی ہو یا اچھی لگی ہو تو اس کو بیل آئیکن ضرور دبائیں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ. خدا حافظ.